नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि समीन अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अपने देखने और सुनने वालों को रिज़वान असगर और मुस्लिम मसीही मुकालमा की टीम की तरफ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ज़ाकिर नाइक साहब पाकिस्तान से चले गए और यूं हमारे देसी मसीहों के मशहूर होने का सपना ही रहा। उन्होंने कोशिश तो बहुत की कि किसी तरह इनको उकसा कर या जज्बात में लाकर इनसे मुनाजरा कर लें, चाहे इसके नतीजे में इनको कितनी ही हजीमत व जिल्लत क्यों ना उठानी पड़े। ज़ाकिर नाइक साहब के आखिरी प्रोग्राम में, जो कि फैसलाबाद में मुनक्किद हुआ, जब आखिर में सवाल जवाब का सेशन आया तो उन्होंने मुसलमानों पर तरजीह देते हुए, फोकियत देते हुए मसीहों को सवाल करने का मौका दिया। लेकिन इन मसीहों में भी कुछ शरपसंद अनासिर ने ये कोशिश की कि सवाल जवाब के सेशन को डिबेट का सेशन बनाकर अपनी कम्युनिटी में वाह वाह समेटी जाए। इनमें से एक मसीह ने डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब से खालिस उर्दू में सवाल किया। ज़ाकिर नाइक साहब ने इनसे कहा, सवाल दोहराने को कहा कि मैं सुन नहीं सका, दोबारा अपना सवाल कीजिए। तो मौसूफ ने इससे भी खालिस उर्दू में गुफ्तगू करना शुरू कर दी। तब ज़ाकिर नाइक साहब ने कहा कि मैं आपकी बात ही नहीं समझ पा रहा, क्या आप ये सवाल अंग्रेज़ी ज़ुबान में कर सकते हैं? तो मौसूफ ने कहा, मुझे अंग्रेज़ी नहीं आती। ज़ाकिर नाइक साहब ने इन मौसूफ का सवाल समझने की कोशिश की और जो उनको समझ आया इसका उन्होंने जवाब दिया। आइए इनके सवाल को सुनते हैं कि उन्होंने क्या कहा, फिर इनको इनके सवाल का जवाब देने की कोशिश करते हैं। अल्लाह गैर मखलूक है यानी अजली है, तो उसका कलमा भी गैर मखलूक और अजली है। अहले सुन्नत का अकीदा है कि कुरान मखलूक नहीं है, ये अल्लाह की अजली सिफ्त और कायमल ज़ात है। मुस्नद अहमद और सनन इब्ने माजा किताबुल अदाब बाब सवाबुल कुरान 348 और 352 में सही सनद के साथ साबित है कि कुरान का तजस्सम होगा जो कि हादस होगा और नौजवान शख्स की सूरत में आएगा और अल्लाह से शिफायत करेगा, यानी अल्लाह का कलाम मुजस्सम होकर जिस्म इख्तियार करेगा। तो यहाँ से कलाम अल्लाह की अज़लियत, उसका नातक होना और तजस्सम तीनों साबित हैं। यही तीन बातें हम खुदावंद यीशु मसीह के बारे में कहते हैं कि वो अल्लाह का कलाम है और अज़ली है और इसी कलाम का तजस्सम हुआ और शख्स के तौर पर ज़ाहिर हुआ, और अहले इस्लाम नहीं मानते। इसलिए हमने अपनी बात को तकवीयत देने के लिए इस्लामी किताब से हवाला दिया। अगर यही बात सच है जो कि आपकी किताब से भी साबित है, तो आपको भी मौला मसीह के कदमों में आ जाना चाहिए ताकि हमेशा की जी, जैसा कि आपने सुना कि मौसूफ ने सवाल पूछा कि मुसलमान कुरान को अल्लाह का कलाम मानते हैं, मखलूक नहीं मानते। ऐसे ही हम भी यीशु को खुदा का कलमा मानते हैं। आपकी हदीस में लिखा है कि कुरान कब्र में या रोज़े महशर इंसान की शक्ल में आएगा और मुसलमानों की जो इसकी तलावत करते हैं शिफात करेगा। मेरा सवाल ये है कि अगर कुरान आपकी हदीस के मुताबिक मुजस्सम हो सकता है, जिस्म इख्तियार कर सकता है, जो कि खुदा का कलमा है, तो फिर यसू जो कि खुदा का कलमा है वो मुजस्सम क्यों नहीं हो सकता? लिहाजा आप यसू को कबूल कर लें और मसीह हो जाएं और यसू को खुदा मान लें, क्योंकि कलमा मुतकल्लम से जुदा नहीं हो सकता, और अगर मुतकल्लम अजली है तो इसका कलमा भी अजली है। लिहाजा आपको दावत देता हूं कि यीशु के कदमों में आ जाए। मौसूफ यहां पर थोड़ा सा चूक गए। हम इनके सवाल का तरतीबवार जवाब देते हैं। पहली बात यह है कि यह बात दुरुस्त है कि मुसलमान कुरान को अल्लाह का कलाम मानते हैं, ना कि मखलूक, और कलाम अल्लाह की सिफ्त होती है, ना कि मखलूक। दूसरी बात कि अल्लाह ने कलाम से दुनिया को और तमाम चीज़ों को तख्लीक किया, ना कि कलाम को दुनिया बनाया। बाइबल भी यही कहती है कि कोई चीज़ कलमा के वसीला के बगैर तख्लीक नहीं हुई। तीसरी बात कि यसु को कुरान में कहीं भी मुजर्रद कलमतुल्लाह नहीं कहा गया, बल्कि कलमतु मिन्हु कहा गया है, यानी अल्लाह की तरफ से एक कलमा। हमारा सवाल यह है कि एक कलमा की क्या खुसूसियत थी कि वो मुजस्सम हुआ जबकि दीगर कलामात मुजस्सम नहीं हो सके। पॉइंट नंबर 4, समझने की बात यह है कि कलमा मुतजस्सम नहीं होता, बल्कि इसके जरिए चीजें वजूद में आती। जैसे खुदा ने कहा कि रोशनी हो जा और रोशनी हो गई। अगर मसीही मंतक दुरुस्त है तो फिर खुदा का यह कलमा रोशनी में तब्दील हो गया,
لہٰذا روشنی کو خدا ماننا واجب ہوا، لیکن کوئی بھی مسیحی ایسا نہیں مانتا۔ کیا مسیح منطق یہاں آ کر دم توڑ جاتی ہے یا یہاں پر مسیح دوہرا معیار استعمال کرتے ہیں؟ پوائنٹ نمبر 5، حدیث میں کہیں نہیں لکھا کہ قرآن مجسم ہوگا۔ یہ صلیبیوں کی ذاتی اختراع ہے، کیونکہ کسی چیز کے متجسم ہونے کے لیے اس کا مولود ہونا لازم ہے، اور مسیحیوں کا عقیدہ ہے کہ خدا باپ ازلی ہے، بیٹا مولود ہے اور روح القدس ان دونوں سے صادر شدہ۔ اس لحاظ سے یسوع بھی مخلوق ہوا، کیونکہ جو مولود ہوتا ہے وہ ازلی نہیں حادث ہوتا ہے، اور حادث خدا نہیں ہو سکتا۔ پوائنٹ نمبر 6، مجسم اور ممثل ہونے میں فرق ہوتا ہے۔ مسیحی جان بوجھ کر یہ فرق نظر انداز کرتے ہیں، کیونکہ اپنے باطل عقیدے کو سہارا دینے کی خاطر ایسا کرنا ان کی مجبوری ہے۔ تمثل کی بہت سی مثالیں بائبل میں بھی موجود ہیں، جیسے موسیٰ کی لاٹھی کا سانپ ہونا اور فرشتے کا مرد کی شکل میں سیدنا ابراہیم علیہ السلام اور مقدسہ سیدنا مریم علیہ السلام کے پاس آنا وغیرہ شامل ہے۔ اس کو تمثل کہتے ہیں، یعنی عارضی طور پر اپنی شکل کو تبدیل کر کے دوسری شکل میں نظر آنا۔ تجسم کے لیے پہلے مولود ہونا شرط اول ہے۔ دنیا میں جتنے بھی ڈمی گاڈز آئے وہ سب کے سب مولود ہیں، اور انہی کے متعلق یہ دعویٰ کیا جاتا ہے کہ وہ مجسم خدا تھے۔ اور قرآن کسی بھی تجسیم کی نفی یہ کہہ کر کر دیتا ہے کہ وَلَمْ يَلِدْ وَلَمْ يُولَدْ، کہ نہ خدا کو کسی نے جنا اور نہ اس نے کسی کو جنا۔ سنیل صاحب کو قرآن مجید کے مخلوق ہونے کی بڑی فکر ہے، حالانکہ یہ سب معاملات دوسرے جہاں سے تعلق رکھتے ہیں، اور بہت سی باتیں انسان کو سمجھانے کے لیے تمثیل میں بیان کی جاتی ہیں، لیکن اپنے خدا کے متعلق جو عقیدہ رکھتے ہیں اس کی روح سے اس کے مولود ہونے اور نتیجہ میں مخلوق کی تو حضرت بات ہی نہیں کرتے، حالانکہ ان کے اپنے عقیدے کی روشنی میں یہ امر واقعہ ہے۔ اگر آپ اپنے کلام خدا کے مخلوق اور فانی ہونے کے باوجود اس کے ازلی و ابدی ہونے کے دعوے دار ہیں اور دعویٰ کیے جاتے ہیں، تو کون آپ کی زبان روک سکتا ہے؟ یہ بھی ایک طرفہ تماشا ہے کہ مسیح عقائد میں ایک طرف ایک کلام مجسم ہونے کا دعویٰ کیا جاتا ہے اور دوسری طرف بائبل کو بھی کلام الہی کہا جاتا ہے، حالانکہ یہ مجسم نہیں ہے۔ اس طرح خود ہی کلام کی دو اقسام کر دیتے ہیں، اور اس سے بڑھ کر ظلم یہ کرتے ہیں کہ بائبل کو غیر مجسم کلام کی قسم مانتے ہیں، لیکن قرآن مجید کا تعلق اس قسم سے نہیں جوڑتے، بلکہ بدنیتی سے دوسری قسم کے ساتھ جوڑتے ہیں اور لوگوں کو دھوکہ دیتے ہیں، حالانکہ بائبل اور قرآن مجید کلام کی مسیحی تقسیم کے لحاظ سے غیر مجسم کلام کی قسم میں شمار ہونے چاہیے تھے، جو نہ تو مخلوق ہے اور نہ ہی مجسم ہو سکتا ہے۔ اگر کلام خدا ہوتا، جیسا کہ انجیل یوحنا کے مصنف نے یونانی فلسفہ سے خوشہ چینی کیا کر کے غیر الہامی بات کو الہامی بنا کر پیش کیا ہے، تو پھر بائبل کو بھی خدا ہونا چاہیے۔ اگر آپ بائبل کو خدا نہیں مانتے تو انجیل یوحنا کے سب سے بڑے منکر اور انکار کرنے والے آپ لوگ ہی ہیں، لیکن الزام دوسروں پر دھرتے ہیں۔ اس لیے اپنے پیارے بھائی سنیل کو دعوت دیتا ہوں کہ ضد چھوڑیں اور خدائے واحد بزرگ و برتر پر ایمان لائیں، جو باشمول یسوع المسیح علیہ السلام ہر شے کا خالق ہے، اور اسی خدائے واحد نے یسوع علیہ السلام کو نبی اور رسول بنا کر بھیجا۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ روز محشر آپ یسوع کی طرف بھاگتے جائیں کہ اے خداوند میں آپ کو مجسم خدا مانتا رہا ہوں، تو وہ آپ سے کہیں کہ دور ہٹ ریاکار، میں تو تجھ کو جانتا بھی نہیں۔ میں نے تو یہ تعلیم دی تھی کہ ایک خدا کی عبادت کرنا، اسی کو جاننا جس نے مجھ یسوع کو بھیجا ہے، تو آپ کہیں خالی ہاتھ نہ رہ جائیں۔ اس لیے ایک اللہ پر ایمان لائیں اور اس کے نبی پر ایمان لائیں، اس نبی پر جس کی بابت موسیٰ علیہ السلام نے پیشن گوئی کی تھی اور جس کے منتظر پطرس رسول بھی تھے۔
شکریہ.